अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, दो बहुत बड़ी खबरें। एक तो बिलाखिर सुहेल आफरीदी और इमरान खान साहब की मुलाकात का जो मामला है उसके ऊपर एक बड़ा हुक्म जारी कर दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। उसके ऊपर बात करेंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक और बहुत हैरान कुन केस था, उसकी तफसील भी आपको बताएंगे। नाज़रीन, आप चौंक के रह जाएंगे। आज जज साहब को भरी अदालत में धमकी देना पड़ गई। ये मुआजरा क्या है, इसके ऊपर बात करने से पहले सुहेल आफरीदी की इमरान खान साहब से मुलाकात का जो मामला है वो बिलाखिर हल होता हुआ नजर आ रहा है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है सुहेल खान अफरीदी साहब को। नाज़रीन, सुहेल खान अफरीदी जिनको इमरान खान साहब ने मुंतखब किया है, उसके बाद से जिस तरह पूरा निज़ाम उनके खिलाफ खड़ा हुआ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उनके खिलाफ खड़ी हुई, इस्टेब्लिशमेंट उनके खिलाफ खड़ी हुई, और उसके बाद फिर अब अदालतें उनके खिलाफ खड़ी हो गई, ये बहुत हैरान कुन था। यानी वो बंदा जिसको इमरान खान ने वोटों से मुंतखब करवाया, 90 वोट पड़े उस बंदे को, उसको कबूल नहीं कर रहा सिस्टम। अब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आके पहुंचा, वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर पहुंचा। शहबाज शरीफ को उसने कहा कि सर मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात करवाएं। उस बंदे ने खत लिखे, महकमा दाखिला पंजाब को खत लिखा, शहबाज शरीफ को खत लिखा कि मैं एक सूबे का मुंतखब सीएम हूं, आप मेरे लीडर से मुलाकात करवाएं। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने भी यही कहा कि मैं आपको पूछ के बताऊंगा, और अभी तक कुछ पूछ कर नहीं बताया गया। एक सूबे के सीएम को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने पूछ के बताना था कुछ कि मैं आपकी मुलाकात करवा सकता हूं या नहीं करवा सकता, वो नहीं बताया गया। इसी तरह चीफ साहब को राब्ता किया उन्होंने, चीफ जस्टिस के ऑफिस ने उनको कहा कि हम आपको पूछ कर बताएंगे, अभी तक नहीं बताया गया। लेकिन उसके बाद वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाकर पहुंचे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एतराजात आयद किए गए। नाज़रीन, एतराजात क्या थे, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है, जिसका एक वतीरा बना हुआ है, जब भी तहरीक इंसाफ का कोई मामला आएगा उसके ऊपर उसने एतराजात लगाने। अब एतराजात सुनकर आपकी हंसी निकल जाएगी। एतराजात क्या लगाए जी? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार साहब ने सबसे पहला एतराज ये लगाया कि ये जो है सुहेल खान अफरीदी जो है, इससे पहले चूंकि मुलाकातों का एक मैकेनिज्म तय किया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक फैसले की रोशनी में, और उसमें उन्होंने बताया था कि मुलाकातें जब करनी मकसूद होंगी, अडयाला जेल में इमरान खान साहब के साथ जब भी कोई बंदा मिलना चाहेगा तो उसका सिर्फ एक ही तरीका होगा, उसकी एक फहरिस्त आएगी सलमान अकरम राजा साहब के जरिए, और फिर वो अडयाला जेल के हुकाम को भेजी जाएगी और यूं मुलाकातें समूथ हो जाएंगी। नाजरीन, उस लिस्ट को कई बार भेजा गया और उस लिस्ट के ऊपर एक मुलाकात भी अडयाला जेल के अंदर नहीं हुई। अपने ऑर्डर्स के ऊपर अमल दरामद नहीं करवा सकी ये जजेस। आज ये कहते हैं जी कि रजिस्ट्रार साहब ये कहते हैं कि एतराजात ये है कि आपके जो मुलाकातों के हवाले से एक अदालती फैसला आया हुआ है और उसमें जो है वो एक मैकेनिज्म तय हुआ है और आप उस तरीके से आए। उसके बाद जो अली बुखारी साहब से ये सवाल पूछा जज अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने कि क्या दरखास्त गुजार उसमें फरीक था, उन्होंने कहा सर बिल्कुल, हम तो उसमें फरीक थे ही नहीं। सुहेल खान अफरीदी तो अभी सीएम बना है, वो तो बहुत पहले का मामला और उसमें अभी कभी कोई मुलाकात हुई नहीं है बाय द वे। उसके बाद उन्होंने कहा जी फिर ठीक है, ये एतराजात तो खत्म हो गया, ये बात यहाँ पे खत्म कर देते हैं। फिर ये एतराजात आयद हुआ कि वज़ीर आला जो खैबर पख्तूनख्वा है वो काबीना के फैसले के बगैर कैसे दरखास्त दायर कर सकते हैं। यानी आप इनकी हालत देखें, रजिस्ट्रार साहब की ज़हनी हालत का अंदाजा लगाएं आप इस बात से कि वो ये कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा का जो सीएम है उसको चाहिए कि वो काबीना का इजलास बुलाए, उसके बाद वो एक मंजूरी ले और उसके बाद वो आकर मुलाकात की इस्तदा करे। उस काबीना की मंजूरी के बगैर वो कैसे इमरान खान साहब से मिलने की इस्तदा कर सकता है। यानी उसको ये समझ नहीं आ रही कि सीएम जो है वो मिलना ही इसलिए चाह रहा है इमरान खान साहब से कि मैंने काबीना बनानी है, मैंने मशवरा करना है, मैंने इमरान खान साहब से कुछ हिदायत लेनी है। यानी काबीना उनको बनने ही नहीं दी जा रही और ऊपर से कहा जा रहा है कि काबीना तो ही नहीं है, आपकी मुलाकात नहीं हो सकती। उसके बाद उन्होंने कहा भाई ये एतराज बनता ही नहीं है। जज साहब अली बुखारी साहब ने भी कहा कि सर अभी तो काबीना बनी ही नहीं है, और इस पे अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने कहा कि चले आपका ये एतराजात भी खत्म कर देते हैं। उसके बाद उन्होंने कहा जी कि क्या जेल मुलाकात की फहरिस्त देने वाली कमेटी को नाम दिया गया। अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने ये सवाल पूछा। उन्होंने कहा जी फहरिस्त में नाम शामिल था, फिर भी मुलाकात नहीं करवाई गई। अच्छा, लिस्ट में नाम शामिल कर लिया गया था, जिसमें उन्होंने कहा जी बिल्कुल कर लिया गया था, और उन्होंने कहा जी हम रजिस्ट्रार ऑफिस के जो एतराजात थे उनको हम दूर कर लेते हैं। यानी रजिस्ट्रार साहब ने क्या एतराजात लगाए कि काबीना की मर्जी के बगैर कैसे आगे। यानी इनको उस वक्त याद नहीं आता जब नवाज शरीफ साहब लंदन से बैठ के फैसले करते थे, जब नवाज शरीफ साहब जेल से बैठ के फैसले करते थे, जब आसिफ जरदारी साहब जेल से बैठ के फैसले करते थे। उस वक्त किसी को कोई मसला नहीं होता था, बड़े बड़े फैसले होते थे और लाइनें लगी होती थी। आप वो लिस्ट निकाल के देखें, आपको अंदाजा होगा कि कितनी मुलाकातें नवाज शरीफ साहब के घर में होती, नवाज शरीफ साहब की जेल में होती थी, किस तरह से घर के खाने आते थे। इमरान खान साहब का सीएम उसको मिलना चाह रहा है,
نہیں ملنے دیا جا رہا. اور رجسٹرار کہہ رہے جی کہ کابینہ کی مرضی کے بغیر کیسے آگے. او بھائی, یہاں پہ وزیر اعظم کہہ رہے کہ میں پوچھ کے بتاؤں گا, آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ وزیر اعظم جب یہ کہہ رہے ہیں, جب سپریم کورٹ کا رجسٹرار, سپریم کورٹ کا عملہ یہ کہہ رہے ہیں ہم پوچھ کر بتائیں گے, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے کابینہ, اس نے اس لسٹ میں نام کیوں نہیں شامل کروایا؟ بہرحال اعتراضات سارے دور کر دیے گئے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ سر ایک صوبہ اس کی کابینہ کی تشکیل کا معاملہ ہے اور اس کو آپ بہت سنجیدگی سے دیکھیں. لیکن جج صاحب نے جو ہے وہ نوٹسز جاری کر دیے تمام اعتراضات ختم کر کے. اس میں انہوں نے سیکرٹری داخلہ کو, سیکرٹری محکمہ داخلہ پنجاب کو, آئی جی پولیس کو اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو نوٹس جاری کر کے 23 اکتوبر تک جواب طلب کیا. یعنی اصولی طور پہ ہوتا تو یہ اس معاملے کو بہت جلدی ٹیک اپ کیا جاتا. یعنی اس میں وہ چونکہ کابینہ بنانی ہے, یہ ایک بہت سیریس مسئلہ ہے, ایک صوبہ کابینہ کے بغیر چل رہا ہے, تو اس لیے اس کو وہ ارجنٹ بیسس پہ سننا چاہیے تھے ان کو. لیکن انہوں نے اس کو نہیں سنا. انہوں نے کہا جی کہ ہم اس کو دیکھ لیں گے اور اس کے بعد اس کو ہم ٹیک اپ کریں گے. یعنی جمعرات کو اب جو ہے وہ ملاقات کے حوالے سے فائنل آرڈر دیا جائے گا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے. ایک بندہ ہے جو نیا آیا ہوا ہے, آپ اس کو انٹرٹین کریں, آپ اس کو عزت دیں, آپ اس کو کہیں کہ سر ٹھیک ہے آپ جائیں, آپ کا حق ہے, آپ مل لیں عمران خان صاحب سے. آپ جب شروع میں ہی اس کو اتنا انوائے کریں گے, اتنا اوفینڈ کریں گے, اتنا اس کو زج کریں گے, وہ اور زیادہ سخت ہوگا. ابھی اس نے سخت فیصلے کرنا شروع کر دیے, ابھی وہ وہاں پہ عوام میں چلا گیا, اس سے بھی آپ کو پریشانی بڑھ گئی. تو یہ جو آپ دیکھتے ہیں نا, جو کوپریشن ہوتا ہے یہ میوچل کنسنٹ سے ہوتا ہے, یہ دونوں طرف سے ہوتا ہے. آپ اس کو اس کی ملاقات کروا دیتے, نیکسٹ ٹائم جب آپ اس کے پاس کوئی معاملہ لے کے جاتے وہ آپ کو بہت پروٹوکول سے ملتا, وہ کرٹسی میں ملتا. لیکن آپ نے زج کرنا مناسب سمجھا, اب وہ زج ہو رہا ہے, اب وہ عوام میں جا رہا ہے, اب وہ مشیران کے جرگے بلا رہا ہے, جو آپ کا سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ عوام میں لے کے چلا گیا, جو آپ نہیں چاہتے تھے. اب آپ کو اگین مسئلہ ہوگا. اس لیے کچھ چیزیں جو ہے وہ بہت سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے. دوسری طرف ناظرین, ایک اور بہت بڑا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. یعنی کیس کیا ہے جی, ایک بڑے اہم ادارے کے افسران پچھلے 8-10 دنوں میں اغوا ہو رہے ہیں, دھڑا دھڑ اغوا ہو رہے ہیں. 7 افسران پنجاب سے اغوا ہو گئے, ایک اسلام آباد سے بھی اغوا ہوا ہے. بتایا یہ جا رہا ہے ناظرین کہ یہ ایک ادارہ بنایا تھا NCCI, نیشنل سائبر کرائم ایجنسی, FIA کو کاٹ کے FIA کے ہی لوگوں کو یہاں پہ لے کے جایا گیا. اور اس کے کوئی 6 لوگ جو ہے وہ ناظرین 6 لوگ لاہور سے اغوا ہوئے ہیں, اسلام آباد سے ایک بندہ ان کا اغوا ہوا ہے. یہ ڈپٹی ڈائریکٹر لیول کے افسران ہیں, اور ایک بندہ ان کا گجرانوالہ سے بھی اغوا ہوا ہے. اور 7 لوگ تقریباً مریم صاحبہ کے صوبے سے اٹھا لیے گئے. ابھی تک کسی کا کوئی پتہ نہیں ہے کیوں اٹھائے گئے, یہ بھی ابھی تک کسی کو کوئی پتہ نہیں کیوں اٹھائے گئے, کیا کہانی ہے. لیکن اب ایک حیران کن چیز آج یہ سامنے آئی ہے کہ ایک جو افسر ہیں NCCI کے ڈپٹی ڈائریکٹر محمد عثمان جو ہے, ان کے جو یہ عثمان صاحب جو تھے, ان کی اہلیہ جو ہیں, انہوں نے ایک مقدمہ دائر کیا شمس کالونی میں, اور کہا جا رہا ہے کہ 14 اکتوبر کی شام کو فلیٹ کے نیچے سے 4 افراد ان کو آئے اور زبردستی گاڑی میں اٹھا کر لے گئے. یہ آج انکشاف ہوا کہ ان کی جو اہلیہ ہیں, وکیل نے یہ کہا جی کہ ان سے رابطہ نہیں ہو رہا, اور انہوں نے یہ انکشاف کیا ان کی اہلیہ نے کہ ان کے اوپر بہت دباؤ ہے کہ میں اس پٹیشن کو واپس لے لوں, اب ان سے بھی رابطہ نہیں ہو رہا. یعنی اب ایک افسر کو اٹھا لیا گیا, اس کی اہلیہ جو ہیں وہ درخواست دے رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ تم درخواست نہ دو, تم اس درخواست کو واپس لے لو. بہرحال اس کے اوپر جو آج جج صاحب تھے جسٹس محمد اعظم خان صاحب, انہوں نے اس کیس کو دیکھا. انہوں نے کہا جی کہ میں پولیس کو 3 روز کی یہ مہلت دیتا ہوں کہ 3 روز کے اندر اندر پولیس جو ہے وہ ان کو بازیاب کروائے, ورنہ ہم بھی وہی آرڈر کرنا شروع کر دیں گے جو باقی بینچز جو ہے وہ کرتے رہیں. یہ جو دھمکی ہے یہ جسٹس اعظم خان صاحب نے دی ہے اوپن کورٹ کے اندر. کس کو دی ہے؟ یہ پروسیکیوشن کو, گورنمنٹ کو, پولیس کو اور سرکاری وکلا کو. انہوں نے کہا کہ میں آپ 3 دن میں بندہ بازیاب کروائیں, ورنہ ہم وہ سب شروع کر دیں گے جو باقی بینچز کرتے تھے. اب باقی بینچز سے کیا مراد ہے؟ جسٹس اعظم خان صاحب کو اب یاد آ گئے, مجھے لگتا ہے بابر ستار صاحب, اور اب ان کو یاد آ گئے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب. یہ وہ ججز تھے جو مسنگ پرسنز کے اندر بڑے سخت حکم دیتے تھے. یہ وہ ججز تھے جو کبھی وزیر اعظم کو طلب کر رہے ہوتے تھے, کبھی کمانڈر کو طلب کر رہے ہوتے تھے, کبھی بڑے ٹاپ لیول کے افسران کو بلاتے تھے اور کہتے تھے ہم آپ کو نوٹس کریں گے, ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں, اور ان کے پاس جو کیسز لگتے تھے وہ لوگ بازیاب بھی ہو جاتے تھے. اعظم خان صاحب اب ان ججز کی اگزامپل دے رہے ہیں جن کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے انہی ججز نے نشان عبرت بنا دیا ہوا ہے. انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کے اگر آپ ان کو بازیاب نہیں کریں گے تو ہم
آپ اب ان ججز جیسے جو ہے وہ آرڈر کرنا شروع کر دیں گے. یہ ایک بہت ہی عجیب و غریب صورتحال ہے ناظرین. اب آپ خود سوچ لیں کہ جو اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کا کام ہے, اگر وہ کام چیف جسٹس صاحب کا آفس نہیں کر سکا, اگر وہ کام اس ملک کا چیف ایگزیکٹو نہیں کر سکا, یعنی شہباز شریف صاحب کو اگر یہ کہنا پڑ جائے کہ میں آپ کو پوچھ کے بتاؤں گا, تو وہ کام پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے یہ ججز جو ہے وہ ماڑے ججز کیسے کریں گے؟ بڑے ڈرے اور سہمے ججز. ناظرین, دوسری طرف آج 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر بہت ہی امپورٹنٹ کیس کی ہیئرنگ ہے, وہ سپریم کورٹ کے اندر جاری ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.